Assalamu alaikum. I'm Adil Anjam from ELA Institute, Hazabad, Road Gujranwala. Before starting the poem, मैं थोड़ा सा आपको गाइड करना चाहता हूँ कि आज हम पढ़ेंगे बिकॉज आई कुडंट स्टॉप फॉर डेथ बाय इमिली डिकिंसन। अच्छा, इस पोइम को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा गाइड कर दूँ इसका थीम क्या है और इसके जो है ना आइडियाज़ क्या हैं। पोइम इसको डेथ को क्या समझती है, इसका जो नाम है ना बिकॉज आई कुड नॉट स्टॉप फॉर डेथ, उसको मैं थोड़ा पहले इलेबोरेट करना चाहता हूँ। देखें, कंसेप्ट ऑफ डेथ हमारा भी है, ज़ाहिर है हर बंदे का, इंसान जो भी दुनिया में आए हैं सबका कंसेप्ट है। अब इसमें मुख्तलिफ कंसेप्ट है। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम देखेंगे तो ज़ाहिर है डिफरेंट फेथ रखने वाले लोग डिफरेंट कंसेप्ट रखते हैं डेथ के रिलेटेड। कुछ को बहुत ज़्यादा डर आता है, कुछ जनाब डेथ से कहते हैं जी मैं बिल्कुल नहीं डरता, कुछ क्या, इस तरह से मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं। अच्छा, जितने भी गोरे हैं उनके अपने अपने पॉइंट्स हैं इस चीज़ को लेके कि डेथ जो है ना वो है तो इनएविटेबल, वो एवरीवन नोज़, लेकिन डेथ को वो लेके किस तरह से डील करना चाह रहे हैं। एक इमिली डिकिंसन का कंसेप्ट और एक R.S. थॉमस का कंसेप्ट जो लाइट्स आउट पोइम है उसका, और एक जॉर्डन है जो है ना M इंग्लिश के क्लासिकल पोइट्री का पोइट है जॉर्डन, वो उसकी पोइम है डेथ बी नॉट प्राउड दी। अच्छा, इन तीनों का कंसेप्ट जो है ना डेथ के रिलेटेड वो कुछ उस तरह से नहीं है जो हम लोगों का होता है। नॉर्मली हम लोग ज़रा डेथ को और तरह से लेते हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं डिस्कस करना चाहता हूँ इमिली डिकिंसन का कंसेप्ट ऑफ डेथ जो है ना वो ये है कि शी कंसीडर दैट डेथ इज़ लाइक हर बिलवर्ड। वो कहती है कि जैसे उसका सूटर नहीं होता, बिलवर्ड होता है, वो है। क्योंकि उसका टाइटल अगर आप देखें तो वो है बिकॉज आई कुड नॉट स्टॉप फॉर डेथ। व्हाट डज इट मीन? इट मीन्स कि मैं डेथ के लिए रुक ही ना सकी। मतलब इतनी पोलाइट और इतनी शाइस्तगी से उसने आके मुझे कहा कि इमली चलें, तो मैंने कहा चलो जी चलें। मतलब आई कांट स्टॉप, क्योंकि मुझे उससे बेहतर कुछ लगा ही नहीं। और वो अब पोइम के अंदर आपको पता चलेगा कि वो किस तरह आगे जो है ना वो डिस्कस करती है कि फिर वो कैसे कहाँ और किस तरह से मतलब चीज़ें। इसके अलावा अगर आपको मैं थोड़ा सा R.S. थॉमस का कंसेप्ट बताऊं, उसकी पोइम में वैसे प्रॉपर डिस्कस करेंगे तो वो भी यही कंसीडर करता है कि डेथ जो है वो पोलाइट है, ये नहीं कि डेथ जब आएगी तो पता नहीं ये हो जाएगा। वो इनका कंसेप्ट मैं डील करूं। बाकी इस्लामिक कंसेप्ट ज़ाहिर है हमने जो पढ़े हैं वो इस तरह से खौफनाक भी हैं कि जो अल्लाह माफ़ करे गुनाहगार होगा उसका जो है ना डेथ उसके लिए खौफनाक ही होगी, वो फिर अपने सेपरेट इशू हैं। अच्छा, अब अगर हम कंसेप्ट डील करें इस्लामिक, अगर मैं आपको बताऊं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला को बुलाया और कान में कुछ कहा तो वो रोने लगे। फिर उनको बुलाया, पास बुलाया और कान में दोबारा कुछ कहा तो वो मुस्कुराने लगे। फिर सहाबा ने दरियाफ्त किया कि आखिर क्या माजरा है। फिर उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जब मुझे बुलाया तो उन्होंने मुझे कहा कि अपनी फैमिली में अब मैंने चले जाना है, तो उनकी जुदाई में मेरी आंखों में आंसू आ गए। फिर जब उन्होंने दोबारा बुलाया और फिर उन्होंने कहा कि मेरे बाद तुम्हारी बारी है, हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, तो वो अपनी बारी का सुन के मुस्कुराने लगी। अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ज़ाहिर है डेथ का सुन के कि इस तरह मैंने फ़ौत हो जाना है, तो वो मुस्कुराना हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला की सुन्नत है। मगर हमें डर इस वजह से आता है कि हम चूँकि कंसीडर करते हैं कि हम गुनहगार हैं, तो इस वजह से हमें फिर डेथ का ज़रा उस तरह से जो है ना खौफ सा तारी हो जाता है। तो इमिली डिकिंसन का कंसेप्ट ऑफ डेथ बिकॉज आई कुड नॉट स्टॉप फॉर डेथ हम डिस्कस करने लगे हैं इस पोइम के अंदर। तो लेट्स स्टार्ट। वैसे जॉन डन का मैं थोड़ा सा इससे पहले अगर आपको बताऊं तो डन जो है ना उसकी पोइम का नाम है डेथ बी नॉट प्राउड दी। डेथ बी नॉट प्राउड दी। वो कहता है कि मौत तुम इतनी प्राउड ना बन, इतनी मगरूर ना बन जितनी तुम बनती है। एक्चुअली तो तुमने मरना है, हमने तो लिटिल पास लेना है। और है भी ऐसा, इस्लामिक कंसेप्ट भी ऐसा ना, वो क्रिश्चियन है, क्रिश्चियनिटी का भी यही है। कहता है हमने लिटिल पास लेना है, फिर आखिरत में हमने जाग जाना है और फिर आपको मौत आनी है। मौत यू विल बी नो मोर। तो तुम क्यों फूली लगी फिरती हो इस तरह से ना। अब बात करने का मतलब ये है कि उसका कंसेप्ट ऑफ डेथ भी डेफिनेट टोटली और है जो हम समझते हैं। लेट्स स्टार्ट विद द पोएम। ये थोड़ी सी मैंने सोचा कि आपको थोड़ी डिटेल दे दूँ इसके ऊपर के कंसेप्ट ऑफ डेथ के ऊपर। हम अब स्टार्ट करते हैं बिकॉज आई कुड नॉट स्टॉप फॉर डेथ। ले जी, बिकॉज आई कुड नॉट स्टॉप फॉर डेथ ही क्वाइटली स्टॉप फॉर मी। अब डेथ को इमिली डिकिंसन ही कंसीडर कर रही है। ही क्यों? ही आपको मैंने पहले भी बताया था, ही और शी का जब भी इस्तेमाल होगा, अगर मतलब यहाँ पे डेथ को लेके ही और डेथ को वो शी भी तो कह सकती थी, प्रोनाउन यूज़ कर सकती थी।
لیکن شی کا ورڈ جہاں بھی یوز ہوگا ایک تو اس کا میننگ ہوتا ہے بیوٹی کا, ایک میننگ اس کا ویکنس بھی ہوتا ہے, اور ہی کا جو میننگ ہوتا ہے وہ جو ہے نا وہ پار کو شو کرتا ہے. تو یہاں پہ ڈیتھ کو وہ پارفل ضرور کنسیڈر کرتی ہے. کہتی ہے ہی کائنڈلی اسٹاپ فار می دی کیریج ہیلڈ بٹ جسٹ اوور سیلف. بگی میں وہ آئی اور اس میں اور وہ تھے, اینڈ امورٹیلٹی, اور ہم لفانیت کی طرف جا رہے تھے. مطلب پہلا پیراگراف ہے اس میں یہ کہتی ہے کہ اس نے آ کے کہا کہ ایملی چلے, میں نے کہا جی چلے گی. مطلب مجھے اس نے اتنے پیار سے کہا, بگی کو لے کے آئی ہے وہ آرام سے, اس نے مجھے کہا تو میں اس کے ساتھ چلے گی. پھر وہ کہتی ہے وی سلولی ڈروپ, ہم آہستہ سے چلتے گئے. ہی نیو نو ہیسٹ, اسے کوئی جلدی نہیں تھی. آئی ہیڈ پٹ مائی اوے مائی لیبر اینڈ مائی لیئر ٹو, میں نے سارا کچھ اس کے لیے چھوڑ دیا. بیکاز مجھے اتنے پیار سے اس نے کہا, میں نے سارا کچھ چھوڑ دیا فار ہز سویلٹی, اس کی سویلٹی کے لیے. وی پاسڈ دی اسکول, ہم اسکول کے پاس سے گزرے. ویئر چلڈرنس, جہاں بچے وغیرہ پلے وغیرہ کر رہے تھے ایٹ ریسیس ٹائم. ان دا رنگ وی پاس دی فیلڈ آف گیزنگ گرین, ہم وہ چراگاہ کے پاس سے گزرے. وی پاس دی سیٹنگ سن, ہم سورج کے پاس سے گزرے. اور رادر ہی پاس رس, یا وہ ہمارے پاس سے گزر گیا. ٹھیک ہے, ہم سورج کے پاس سے گزرے یا وہ ہمارے پاس سے گزر گیا. دی ڈیوز ڈریو کویورنگ اینڈ چل, وہ کہہ رہے ہیں جو ڈیوز تھے, مطلب وہ جو ایکچولی آفٹر ڈیتھ نا, وہ جب نہلایا جاتا ہے, غسل دیا جاتا ہے, تو اس کے جو اسے قطرے وغیرہ منہ پہ لگے ہوئے تھے, وہ فیل کر رہی ہے کہ وہ مجھے نا چل لگ رہے تھے. تو وہ کہہ رہی ہے کہ کویورنگ اینڈ چل, ٹھنڈے لگ رہے تھے. اینڈ فار اونلی گزامر مائی گون, اور میرا گون جو ہے وہ, اینڈ مائی ٹپل اونلی ٹور, یہ کپڑے کی ٹائپ ہے جو بڑی نرم سی ہوتی ہے, یعنی کہ بیسیکلی وہ کفن کی بات کر رہی, جو اس نے پہنا ہوا تھا وہ بڑا نرم و ملائم تھا. تو وہ کہہ رہے کہ شی واز فیلنگ کولڈ ان دیٹ پرٹیکولر ڈریس, اور وہ ڈیو ٹو دی ڈیو ڈراپس آف, جو وہ اس نے مطلب غسل کیا ہوا تھا, اس وجہ سے شی واز فیلنگ کولڈ. اچھا, اب نیکسٹ جو لائنز ہیں, اینڈ والی لائن بڑی مطلب امپریسو ہے, دیکھیں ذرا. اس کے اندر وہ کہتے ہیں وی پاس بیفور اے ہاؤس دیٹ سیمڈ اے سویلنگ آف دی گراؤنڈ, ہم ایک گھر کے پاس سے گزرے, وہ جو گراؤنڈ سے تھوڑا سا نا اوپر نظر آ رہا تھا, یعنی کہ گھر سے مراد وہ قبر تھی جو سویلنگ مطلب تھوڑی سی کھلی ہوئی تھی. تو پھر دی روف واز اسکیئرسلی ویزیبل, روف جو ہے وہ مشکل ہی نظر آ رہا تھا. اسکیئرسلی ویزیبل مطلب وہ زمین کے ساتھ ہی تقریباً قبر جو ہے نا وہ لگی ہوئی تھی. دی کارنس ان دی گراؤنڈ, کارنس جس کے اوپر نام وغیرہ لکھا ہوتا ہے, تو ان دی گراؤنڈ, وہ گراؤنڈ کے نیچے چلا گیا تھا, مطلب اٹ واز اے ویری اولڈ گریو. تو وہ کہتی ہے سنس دین ٹی سینچریز, تب سے اب تک صدیاں بیت گئی ہیں. اینڈ یٹ فیلز شارٹر دین دی ڈے, ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ایک دن بھی نہیں ہوا. مطلب اب یہاں پہ کنسیپٹ یہ ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روز محشر جو ہے نا ایک دن 50,000 سال کا ہوگا. تو وی ڈونٹ نو ایکچولی دی ٹائم پیریڈ, اور وہ جنوری فروری کے حساب سے ہوگا, وہ اس ٹائم کلاک کے حساب سے ہوگا, اللہ نوز ویل. بہرحال وہ چلو جیسے آگے مطلب جیسا بھی کنسیپٹ ہے, تو وہ ایک دن اتنے 1000 سال کا اگر ہوگا, تو یہ یہاں پہ جو کہہ رہی ہے کہ ٹی سینچریز اینڈ یٹ فیلز شارٹر دین دا ڈے, صدیاں بیت گئی ہیں اور ایسے لگتا ہے کہ ایک دن بھی نہیں ہوا, اور قبر میں اس کو صدیاں بیت گئی ہیں. پھر وہ کہتے ہیں آئی فرسٹ سرمز دی ہاؤسز ہیڈس ور ٹورڈس ایٹرنیٹی, اور میں نے نوٹس کیا کیا, نوٹ کیا کیا, میں نے نوٹ یہ کیا کہ جو گھوڑے تھے جس بگی میں ہم بیٹھے ہوئے تھے وہ ایٹرنیٹی کی طرف جا رہے تھے, لافانیت کی طرف جا رہے تھے, جہاں ڈیتھ کا کنسیپٹ نہیں ہے, صرف اور صرف زندگی ہے. اینی ہو, دس از دی اینڈ آف دی پوئم, اینڈ تھینک یو ویری مچ.